बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा लेसन है सूरह कहफ की आयत नंबर 32 से हम स्टार्ट करेंगे और सूरह कहफ की आयत नंबर 32 से हम पीछे चलेंगे। आयत नंबर 32 निकाल लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। उसी तरह पहले हम लफ्ज़ी तर्जमा करेंगे और उसके बाद हम जो है इसकी तफसीर और थोड़ी सी तशरीह देखेंगे। तो सबसे पहले हम थोड़ी इसका लफ्ज़ी तर्जमा करते हैं आयत नंबर 32 का। वाओ और इदरिक बयान कीजिए, लहुम उनके लिए, मसलन मिसाल, रजुलैनी दो आदमियों की। तस्नीये का सीगा है। जालना बनाया हमने, लि अहदिहिमा उन दोनों में से एक के लिए, जन्नतैन दो बाग, मिन आनाबिन अंगूरों में से, वहफफनाहुमा और हमने घेर लिया इहाता किया उन दोनों का, बिनखलिन सात खजूर के दरख्त के, वा और जालना बना दिया हमने, बैनहुमा उन दोनों के दरमियान, ज़रअन खेती। अब यहाँ पर देखें आयत नंबर 32 में अल्लाह ताला एक मिसाल के ज़रिए से समझा रहे हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब है, लेकिन उनके ज़रिए पूरी उम्मत को एक सबक दिया जा रहा है। और इसमें बताया जा रहा है कि एक मिसाल बयान कीजिए, दो आदमी हैं, हमने उनमें से एक को अंगूरों के दो बाग अता किए और फिर उन बागों के गिर्द खजूरों की बाड़ है और उन दोनों के दरमियान खेती उगाई। यहाँ पे असल में अहले मक्का के लिए जो कुरैशी सरदार थे और उन्होंने ये तकाजा किया था कि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इर्द गिर्द से जो गरीब और ये लाचार किस्म के लोग हैं, इनको अगर अपने पास से हटा दें तो फिर हम जो है वो बैठकर आपकी बात जो है वो सुनने के लिए तैयार हैं, वरना हमारी सरदारी को ये बात गवारा नहीं है कि हम अपने से इस तरह के कमतर लोगों के साथ एक साथ शाना बशाना बैठकर जो है वो आपकी बात सुने। तो उस पर अल्लाह ताला ने जो है वो यहाँ पे एक मिसाल के ज़रिए उनको समझाया कि दो आदमियों की मिसाल है, जिनमें से एक को हमने अंगूर के दो बाग दिए। अब यहाँ पे अंगूरों की बात क्यों की? क्योंकि हर कौम की कुछ स्पेशलिटीज़ होती हैं। अरबों के यहाँ जो है सबसे बेहतरीन बाग जो थे वो अंगूर के होते थे। मजीद ये कि वो बाग खजूर के दरख्तों से घिरे हुए, यानी बाड़ के तौर पर उनके बाहर खजूर के दरख्त लगे हुए थे और फिर मजीद उस पर यह कि खजूरों और अंगूरों के दरमियान में खेतियां उगी हुई थी। गोया ये शख्स अपनी ज़मीन से भरपूर फ़ायदा उठा रहा था। और अल्लाह ताला कहते हैं रजुलैन, दो लोगों की मिसाल बयान होने जा रही है, यानी एक जो था वो काफिर था और गनी था, दूसरा मोमिन था और दरवेश सिर्फ था। अब बिल्कुल वैसे ही हालात अल्लाह ताला बता रहे हैं जैसे एक तरफ मुशरिकीन मक्का सरदार थे, बहुत माल और दौलत वाले थे, बाग थे, ज़मीनें थी। दूसरी तरफ वो लोग जो बिल्कुल गरीब कमज़ोर लेकिन दरवेश सिर्फ और ईमान वाले थे। तो अल्लाह ताला यहाँ कुरान में बहुत अच्छे तरीके से मिसालों से इसलिए समझाते हैं कि इंसान को दूसरी बातों की निस्बत किसी की मिसाल के ज़रिए बात बहुत जल्दी समझ आती है। अब आगे अल्लाह ताला कहते हैं किल्ता दोनों, अलजन्नतैन बाग, आतत दी, उकुलहा पैदावार अपनी, वलम और ना, तज़लिम कमी की, मिनहू उसमें से, शैया कुछ भी, वफज्जरना और फाड़ा हमने या निकाला हमने, खिलालहुमा उन दोनों के दरमियान से, नहरन पानी की नहर। अब मजीद बताया जा रहा है कि दोनों बागों ने यानी पैदावार भी बहुत खूब हुई, खूब फल दिया, यानी ऐसा नहीं हुआ कि पैदावार में कोई कमी हो, बल्कि बहुत अच्छी पैदावार हुई। क्यों? क्योंकि दोनों बागों के बीचों बीच नहर अल्लाह ताला ने बहाई हुई थी। और आप देखें पानी का मसला तो वैसे ही हल हो गया,
سب سے زیادہ عرب میں تو پانی کا ہی مسئلہ ہوتا ہے پیداوار کے لیے، وہ مسئلہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے حل کر دیا، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دونوں باغوں نے اپنا خوب پھل دیا، یعنی بالکل کسی قسم کا لاس نہیں ہوا، دونوں باغ جو ہے پورا پورا پھل لاتے تھے، کسی چیز کی کمی نہیں ہوتی، یعنی بھرپور فصل آتی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ باغوں کے بیچوں بیچ جو ہے وہ نہر تھی جس سے پانی کی قلت نہیں ہوتی تھی، اور ہر وقت فصل چونکہ سرسبز رہتی تھی اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ منافع ہوتا تھا، اور منظر بھی بہت خوبصورت ہے۔ آپ دیکھیں جس طرح اللہ نے اس کی منظر کشی کی ہے، اور قدر و قیمت کے لحاظ سے بھی، دنیاوی لحاظ سے بھی اس کی بہت زیادہ ویلیو تھی، اس لیے اس کا جو مالک تھا وہ پھولے نہیں سماتا تھا۔ آگے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ آیت نمبر 34 میں، وَقَانَ، اور ہوتا لہو اس کے لیے، ثمرن پھل، فقالا تو کہا، لی صاحبی ہی اپنے ساتھی سے، وہوا اور وہ، یحاورہ وہ اس سے گفتگو کر رہا تھا، کلام کر رہا تھا اس سے، انا میں، اکثر زیادہ ہوں، من کا تجھ سے، مالن مال کے لحاظ سے، وا اور اعز زیادہ عزت دار ہوں، زیادہ طاقتور ہوں، نفرن گنتی کے لحاظ سے۔ اب یہاں پہ جو ہے اب کیا ہوا کہ چونکہ یہ بندہ بہت صاحب پھل بھی تھا، بہت زیادہ مالدار بھی تھا، ایک دن اپنے ساتھی سے جو ہے وہ باتوں باتوں میں گفتگو میں کہنے لگا کہ میں تو تجھ سے مال میں بھی زیادہ ہوں، اور میں تجھ سے جتھے کے لحاظ سے بھی زیادہ معزز ہوں، اس لیے کہ وجہ کیا تھی، کانا لہو ثمر، اس کے پاس بہت پھل تھا، یعنی پھل سے مراد فروٹس بھی ہیں، لیکن اس کے علاوہ اس کے پاس اہل و عیال بھی بہت تھے، اللہ نے بیٹے بھی بہت دیے ہوئے تھے، مویشی کھیتی باڑی کے لیے بھی بہت تھے، یعنی ہر طرح کی نعمتوں کے لیے ہے کہ اس کے پاس ہر طرح کی نعمتیں تھیں۔ دنیاوی طور پر جس کے پاس اتنا سب کچھ ہو تو عمومی طور پر ہوتا یہی ہے کہ وہ شخص جو ہے وہ غرور اور فخر کا شکار ہو جاتا ہے، اور اللہ دیکھیں یہاں پہ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اللہ کی نظر میں قدر و قیمت کس چیز کی ہے۔ اللہ کے ہاں چونکہ اللہ یہ صرف مثال بیان کر رہے ہیں کہ اس شخص کے کتنا کچھ عطا کرنے کے بعد اس کی باتیں کیسی ہیں، لیکن اللہ کے نزدیک کون عزت والا ہے، قرآن میں ہمیں جگہ جگہ یہ بات بتائی۔ اللہ کے ہاں جو عزت کا معیار ہے وہ تقوی ہے۔ سورہ حجرات میں بھی آیت نمبر 13 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے، تقوی والا ہے۔ اب وہ اپنے ساتھی سے جب اتنا کچھ ملا تو اس کو ایک گفتگو کرنے لگا اور کہنے لگا کہ اب یہ ساتھی کون ہے، اس کے بارے میں کیونکہ ہم نے سورہ کہف ہمیں یہی سناتی سبق بتاتی ہے کہ پیچھے جو کہا گیا تھا بے جا سوال کی کوئی ضرورت نہیں، اور بے جا سوال اور بے جا قسم کی گفتگو اور بے جا قسم کی آپس میں بحث و مباحثے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ قرآن ہمیں بتاتا ہے ہم نے جو سبق سیکھنا ہے اس پر صرف نظر رکھنی ہے۔ اب یہ قریبی ساتھی کوئی رشتہ دار بھی ہو سکتا ہے، کوئی شخص بھی ہو سکتا ہے، لیکن قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ اس کے پاس کچھ نہیں ہے، وہ درویش صرف ہے۔ اب وہ اس سے باتیں کر رہا ہے، اس سے کہنے لگا میں تجھ سے مال میں بھی زیادہ ہوں، کیونکہ میرے پاس جو ہے باغ ہیں، کھیتی ہے، اور میں جو ہے دولت کے لحاظ سے بھی زیادہ ہوں، اور اولاد کے لحاظ سے بھی میں جو ہوں زیادہ ہوں، نفری کے لحاظ سے بھی، کیونکہ اس کے پاس جو ہے نفری سے مراد یہاں پہ نفرن جو ہے گنتی کے لیے آتا ہے، یعنی خاندان، اولاد، یا حلقہ احباب کہہ لیں، یا ساتھی، کیونکہ آپ کو پتہ دولت مند لوگوں سے ہر کوئی دوستیاں بھی کیونکہ وقت آنے پہ کام نکلتا ہے، تو بہت ہر طرح کے لحاظ سے وہ کہنے لگا میں تم سے جو ہے زیادہ ہوں۔ اب کیا ہوا، اگلی آیت میں ہمیں پتہ چلتا ہے وَدَخَلَ، اور وہ داخل ہوا جنتہ، اپنی جنت میں، اپنے باغ میں، وہوا اور وہ ظالم تھا، لنفسہ اپنے نفس کے لیے، یعنی وہ اپنے نفس پر ظلم کرنے والا تھا، قال کہا،
माँ नहीं अजुन्नु मैं गुमान करता अन के तबीदा हलाक होगा हाजी ही ये सब अबदा। अब देखें, जब इंसान के पास माल और दौलत होता है, जब इंसान के पास सब कुछ होता है, तो जवानी होती है तो इंसान समझता है कि शायद मैं हमेशा ऐसा ही रहूँगा। ये हर इंसान के अंदर ये कमज़ोरी होती है। तो यही चीज़ यहाँ पे कुरान हमें समझा रहा है कि अब उसने क्या कहा कि वो अपने बाग में दाखिल हुआ और साथ में अपने दोस्त से बातें कर रहा, अपने साथी से, और यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो जालिम था, और जालिम भी किसके लिए? अपने हक में जालिम था, अपने साथ जुल्म कर रहा था, और कहने लगा कि मुझे नहीं लगता कि ये कभी तबाह होगा, यानी मैं कभी जो हूँ कमज़ोर हूँगा या मैं कभी गरीब हूँगा, मैं हमेशा ऐसे ही हाल में रहूँगा और मैं कभी भी जो हूँ वो बर्बाद नहीं होगा। यहाँ पे तबीदा का रूप बा या दाल से है। बा या दाल इसका मानी होते हैं किसी खेत का उजड़ कर बेआबान हो जाना या मुकम्मल तौर पर उजड़ जाना, इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। आगे कहता है वमा अजुन्नु और मैं नहीं गुमान रखता अस्साअता क़यामत की घड़ी कायमतुन आएगी, यानी कायम होगी, वाला इन और अलबत्ता अगर रुदितु मैं लौटाया गया इला रब्बी अपने रब की तरफ लअजिदन्ना अलबत्ता मैं ज़रूर पाऊंगा खैरन बेहतर मिनहा इससे मुनकलबा लौट कर। अब देखें, जब माल दौलत की कसरत होती है, जब नेमतों की फरावानी होती है, तो सबसे पहले इंसान उसी को भुला देता है जिसने ये सारी चीज़ें दी होती हैं। तो यही हाल अल्लाह ताला हमें मिसाल से समझा रहे हैं दो आदमियों की। कहने लगा कि मुझे तो यकीन नहीं है कि कभी क़यामत जो लोग कहते हैं ये कभी आएगी, और अगर कभी आई भी तो अगर मैं अपने रब की तरफ लौट के भी गया तो ज़रूर वहाँ पर भी मुझे इससे बेहतर मिलेगा, क्योंकि मैं बहुत अच्छा हूँ या मेरे पे अल्लाह की कोई ख़ास मेहरबानी है। यहाँ पर अगर मुझे बेहतर मिला तो वहाँ पर भी जो है वो मुझे बेहतर ही मिलेगा। पहले तो कहता है कि मुझे नहीं लगता कि क़यामत कभी आने वाली है, यानी कोई दूसरी ज़िंदगी है या जिसे मार के उठने कहा जाता है, बेसत बादल मौत, मुझे तो इस चीज़ पे यकीन ही नहीं है। अगर फ़र्ज़ करो ऐसा हुआ भी, क़यामत कभी आ भी गई, हुआ भी, तो मुझे वहाँ पर भी जो है अच्छा ही मिलेगा और बेहतर ही मिलेगा। महज यानी माल और औलाद की बुनियाद पर यहाँ पर जो मेन चीज़ हमें पता चलती है, दुनिया में महज माल और औलाद ये इस चीज़ का सबूत नहीं है कि इससे अल्लाह की कुर्बत मिलती है। असल कुर्बत जो है कोई शख्स कितना साहिब ईमान है और उसने जो माल और औलाद है उसको कितना अल्लाह की राह में लगाया है, ये चीज़ असल है। सिर्फ माल और औलाद का मिल जाना जो है वो कामयाबी की ज़मानत नहीं है, बल्कि उसको अल्लाह की राह में कितना लगाया ये कामयाबी की ज़मानत है। वाला कहा लहू उससे साहिबुहु उसके साथी ने, वह हुआ और वो युहाविरुहु वो कलाम कर रहा था, गुफ्तगू कर रहा था उससे, आ क्या कफरता इनकार किया तूने, बिल्लज़ी उससे जो खलका का पैदा किया तुझे, मिन तुराबिन मिट्टी से, सुम्मा फिर मिन नुतफतिन नुतफे से, सुम्मा फिर सव्वा का दुरुस्त किया तुझे, रजुलन एक आदमी बनाकर, लाकिन्ना लेकिन हुआ वो अल्लाह है, रब्बी मेरा रब, वला उशरिकू और मैं नहीं शरीक करूँगा, बेरब्बी साथ अपने रब के आखदन किसी एक को। अब क्या हुआ कि उसके साथी ने उसको समझाया और उसने बातों बातों में उसको समझाया कि और उसको बताया कि हमारी हकीकत क्या है। अल्लाह ने हमें मिट्टी से पैदा किया, उसको समझा रहा है उसको साथी बहुत अच्छे तरीके से कि तुम्हें देखो अल्लाह ने मिट्टी से बनाया, फिर नुतफे से, फिर तुम्हें एक दुरुस्त करके तुम्हारी नोक पलक संवार के अल्लाह ताला ने एक खूबसूरत इंसान की जो सबसे अशरफुल मखलूक़ात है उस सूरत में तुम्हें पैदा किया। यानी इसका मोमिन साथी आप देखें जिसके पास ना माल है ना कोई चीज़ है, लेकिन वो उसको कितने अच्छे तरीके से समझा रहा है और जवाब दे रहा है और कहता है तुम उसके साथ कुफर करते हो, यानी तुम एक मिट्टी से तकलीफ किए गए इंसान हो और तुम जो है वो अल्लाह के साथ जो है वो उसका इनकार करते हो, उसकी नाशुक्री करते हो
اور آپ دیکھیں دنیا داروں کی سوچ اکثر اسی طرح کی ہوتی ہے کہ یہاں پر ہمیں اگر بہت کچھ ملا ہے تو وہاں پر بھی ہمیں جو ہے بہت کچھ ملے گا، کیونکہ ہم شاید بہت اللہ کے جو ہے وہ چنے ہوئے بندے، اس لیے اللہ نے ہمیں بہت زیادہ نوازا ہے۔ اور اس نے صاف کہا کہ دیکھو اللہ جو ہے وہ میرا بھی رب ہے، تمہارا بھی رب ہے، تو ہمیں اپنے رب کے ساتھ جو ہے کسی کو بھی اس کے برابر نہیں کرنا، اس کے ساتھ جو ہے ہم نے کسی کو شریک نہیں کرنا۔ پھر آگے ولولا، اور کیوں نہ، اس جب دخلتا، تم داخل ہوئے، جنتا کا، اپنے باغ میں، قلتا، تم نے کہا، ماشاء اللہ، جو اللہ چاہے، لا قوتا، نہیں کوئی قوت، الا سوائے، باللہ، اللہ کے، ان اگر، ترانی، تم دیکھتے ہو مجھے، انا میں، اقلا، قلیل ہوں، کم ہوں، من کا، تجھ سے، مالن، مال میں، وولدن، اور اولاد میں۔ اب اس کا دوست جو ہے وہ بہت پیاری، یہ ایک لفظ جو ہم اکثر بولتے ہیں اور ہمیں یہاں سے قرآن سے سورہ کہف سے یہ پتہ چلتا ہے۔ اس کا ساتھی کہتا ہے جب تم اپنے باغ میں داخل ہوئے تو تم نے کیوں نہیں کہا ماشاء اللہ، لا قوت الا باللہ، یعنی جو اللہ چاہے تو وہی ہو سکتا ہے، کوئی قوت نہیں اللہ کے سوا۔ اگر تو مجھے مال اور اولاد میں کمتر دیکھتا ہے، یعنی جب تم اپنے باغ میں داخل ہوئے تمہیں ماشاءاللہ کہنا چاہیے۔ اس سے ہمیں یہ اصول پتہ چلتا ہے کہ جب بھی کوئی نعمت ملے یا جب بھی کسی نعمت کو دیکھیں تو ماشاءاللہ، لا قوت الا باللہ بولیں، یعنی اس سے ہماری پتہ چلتا ہے کہ ہماری کوئی بڑائی نہیں، یہ جو چیزیں بھی ہیں یہ سب دینے والا اللہ ہے، یہ اسی کی نعمتیں ہیں، ہم صرف اس کے شکر گزار بندے ہیں۔ ان کلمات کے بارے میں حدیث میں آتا ہے، سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں جنت کا ایک خزانہ نہ بتاؤں؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ کیوں نہیں؟ فرمایا یوں کہا کرو، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس پر اللہ فرماتا ہے میرا بندہ مطیع ہو گیا، اور اس نے سر تسلیم خم کر دیا۔ مسند احمد کی حدیث ہے۔ اب اس کا ساتھی کہتا ہے اگر تم مجھے مال اور اولاد میں کمتر دیکھتے ہو یا مجھے غریب سمجھتے ہو، فَعَسَىٰ، تو ہو سکتا ہے، تو امید ہے ربی، میرا رب، ان یہ کہ یوتینی، وہ دے دے مجھے، خیرن، بہتر، من جنتک، تیرے باغ سے، وَيُرْسِلَ، اور وہ بھیج دے، علیہا، اس پر، حسباناً، کوئی آفت، من السمائی، آسمان سے، فَتُصْبِحَ، تو ہو جائے، سعیداً، میدان، زلکا، بنجر، صاف۔ اب اس کا ساتھی کہتا ہے کہ اگر میرا رب ہو سکتا ہے مجھے تم سے بہتر باغ دے دے، یعنی اگر تو یہ دیکھتا ہے کہ میں تم سے مال اور اولاد میں کمتر ہوں تو کیا ہوا؟ امید ہے، بلکہ مجھے یقین ہے کہ میرا رب مجھے دنیا میں بھی اور آخرت میں تم سے بہتر چیزوں سے نوازے گا۔ یعنی آج اگر تم اس بات پہ اترا رہے ہو اور اکڑ رہے ہو اور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھ رہے ہو اور مال و دولت کی وجہ سے مجھے کمتر سمجھ رہے ہو اور تکبر کر رہے ہو، تو اللہ کی ذات سے تو سب ممکن ہے، آخرت میں ہو سکتا ہے مجھے تم سے بہتر باغ عطا کرے، اور یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ تیرے باغ پہ کوئی آسمان سے عذاب آ جائے اور تمہاری اس ناشکری، تکبر اور غرور کی وجہ سے تیرا باغ جو ہے آفت میں آ جائے۔ اور حسبان کے دو معنی ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے حساب کے مطابق سزا یا جرم کے مطابق سزا، اور اس کا ایک معنی ہوا کا عذاب بھی کیا گیا، یعنی کوئی آسمانی ایسی آفت آئے کہ تمہارا باغ جو ہے وہ اجڑ جائے اور مطلب بالکل بنجر ہو جائے۔ زلا کا زالام کا پھسلنے کو کہتے ہیں، چکنی مٹی کو کہتے ہیں۔ او یا یصبح، ہو جائے، ماؤہا، پانی اس کا، غورن، گہرا، فلن تستطیع، تو تم نہ استطاعت رکھتے ہو، لہو، اس کے لیے، طلبا، دوبارہ حاصل کرنے کی۔ یا دوسری صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پانی کے بل بوتے پر ہی تو تم اترا رہے ہو، جو تمہاری کھیتی اتنی ہری ہے، جب پانی نہیں ہوگا تو خود بخود زمین بنجر ہو جائے گی، تمہارا باغ اجڑ جائے گا۔ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے اللہ نے جو نہر بہائی ہوئی ہے جس کی وجہ سے تمہیں اتنی پیداوار ہو رہی ہے اور تمہارا باغ سرسبز ہے، وہ جو ہے بالکل ہی بنجر ہو جائے۔ وہ اُحیطَ، اور گھیر لیا، بِثَمَرِہِ، اس کے پھلوں کو، فَأَصْبَحَ، تو ہو گیا، یُقَلِّبُ، وہ ملتا،
कफ़ैही अपनी दोनों हथेलियाँ, अला ऊपर, मा अनफ़क़ फ़ीहा जो उसने खर्च किया इसमें, वहिया ख़ावियतुन और ये गिरा हुआ था, अला उरूशिहा अपने छतों पर, वयक़ूलु और वो कह रहा था, या लैतनी हाय काश मैं, या लैतनी हाय काश मैं, ला मुशरिक बिरब्बी अहदा मैं ना करता किसी को शरीक अपने रब के साथ। अब यही हुआ कि उसके फलों को जो है वो, उसके बाग को जो है वो एक ऐसी आफत ने वो घेर लिया कि सब कुछ बर्बाद हो गया, और वो अपने इस जो उसने माल इन्वेस्ट किया था, जो उसने अपना सब कुछ उस बाग में इन्वेस्ट किया था, खर्च किया था, वो उसका ज़ाया हो गया। उस पर वो अफसोस करता रह गया, अपने दोनों हथेलियाँ मलता रह गया, और वो यानी उजड़ा पड़ा था, जैसे यानी छतों पर जो है वो बिल्कुल उजड़े हुए वो पड़ी होती हैं बाग और खेतियाँ। और वो साफ कह रहा था, काश मैं ऐसी गलती ना करता, मैं अपने रब के साथ किसी को शरीक ना करता, मैं जो है ऐसा जो तकब्बर ना करता। वालम और ना तकुन हुई लहू उसके लिए, फ़ियतुन कोई ग्रोह, यंसुरूनहु वो मदद करती उसकी, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा, वमा और ना काना था कोई, मुंतसिरा उसकी मदद करने वाला। हुनालिका यहाँ पर, अलवलायतु वलायत, लिल्लाहिल हक की सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए, इख्तियार वलायत यानी मुमलिकत हुकूमत सिर्फ अल्लाह के लिए, हुआ खैरुन सवाबा और वही बेहतर है बदले के लिहाज से, व खैरुन और बेहतर है उक़बन अंजाम के लिहाज से। अब यहाँ पे जो है अल्लाह ताला बता रहे हैं, कोई ऐसा शख्स ना था जो कहता था मेरे पास बहुत नफरी है, मैं जो है तादाद के लिहाज से अपने दोस्तों पे, अपने ख़ानदान पे, अपने औलाद पे कोई भी उसके काम ना आई, अल्लाह के अलावा कोई ऐसा ना था जो उसकी मदद करता। तो यहाँ से उसको ये बात समझ आ गई, इख्तियार हुकूमत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए है सच्ची, इसके अलावा हर इंसान को ज़वाल है, हर हुकूमत को ज़वाल है, हर अरूज को ज़वाल है, और वही जो है बदले के लिहाज से और अंजाम के लिहाज से जो है वो बेहतर है, यानी वही सवाब देने में भी बेहतरीन है और अंजाम के लिहाज से भी बेहतरीन है। लिहाजा इंसान दुनियावी चीज़ों को पाकर अतराने ना लगे, उनको पाकर अल्लाह की नाफरमानी ना करे, क्योंकि अमूमी तौर पर इन्हीं दो चीज़ों की वजह से माल और नफरी के ज़ोम में आके इंसान बिगड़ता है। बड़े बड़े बादशाह जब अपने इर्द गिर्द इतने लोगों की और अपनी एक कॉल पे इतने लोगों को इकट्ठा पाते हैं तो वो बिल्कुल तकब्बर में मुब्तला हो जाते हैं, और वो यही समझते हैं कि मैं सबसे ज़्यादा, कि मैं माल के लिहाज से भी ज़्यादा हूँ और नफरी के लिहाज से भी। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ही सबसे बेहतरीन है, बदले के लिहाज से भी और अंजाम के लिहाज से भी। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन।